बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से बिल्कुल खैरियत से हूँ। फ्रेंड्स, अभी मैं मस्जिद हरम में बैठी हूँ। इशा की नमाज़ पढ़ के अभी मैं फ़्री हुई हूँ और आज की ये वीडियो मैं आपके लिए स्पेशल लेकर आई हूँ क्योंकि इस वीडियो में मैंने आप सब के लिए दुआ मांगी है। जिन जिन मेरे बहन भाइयों ने, मेरे दोस्तों ने, रिश्तेदारों ने मुझे दुआओं के लिए कहा था, तो आज ये वीडियो उन सब के लिए है और इसमें मैं उन सब के लिए दुआ मांगूंगी। तो आप लोग भी मेरी दुआ में शामिल हो जाएं। अगर आप मेरी दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो मेरी वीडियो को अंत तक देखें, क्या पता आपकी दिली ख्वाहिश पूरी हो जाए इंशाअल्लाह इज़्ज़ोजल। तो चले हम दुआ मांगते हैं। सबसे पहले तो दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वला आलि मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम वला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। या मुफत्तिहल अब्वाबि व या मुसब्बिबल अस्बाबि व या मुकल्लिबल कुलूबि वल अबसारी व या गियासल मुस्तगीसीन व या दलील मुतहय्यरीन व या मुफर्रियल महजूनीन अगिसनी अगिसनी अगिसनी। तवक्कलतु इलैका या रब्बी व फवत्तु अलैका अमरी। या रब्बु या रब्बु या अल्लाह या बासितु या रज़्ज़ाक़ु या फ़त्ताहु या करीम। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ए मेरे पाक अल्लाह, ए मेरे पाक परवरदिगार, ए मेरे अरहमर राहिमीन, ए मेरे गफूरुर रहीम, ए मेरे समीउल अलीम, मेरे मौला, मैंने जो कुछ तेरी बारगाह इलाही में पढ़ा इसमें ज़बर ज़ेर पेश की गलती हो गई हो तो इसको माफ़ फरमा मेरे मौला, लेकिन इसको अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमा मेरे अल्लाह। हमें अपने घर आने की हाज़िरी को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, हमारी हाज़िरी को कबूल फरमा, तेरे घर आने की हाज़िरी को कबूल व मंजूर फरमा और अपने घर के दर हमारे लिए हमेशा खोले रख और हमें बार बार आना नसीब फरमा। और ऐ मेरे मौला, मेरे तमाम रिश्तेदारों को, दोस्तों को, बहन भाइयों को, सबको अपने घर बार बार बुला और सबको बुला मेरे मौला, अपने घर के दरवाज़े सब के लिए खुले रख मेरे मौला। हम गुनहगार हैं, हम ख़ताकार हैं मेरे अल्लाह, हम गुनहगार हैं, हम ख़ताकार हैं मेरे मौला। तो हमारी इन गुनहगार हाथों को ना देख मेरे मौला, तो मेरे इन गुनहगार हाथों को ना देख, तू अपनी सिफ़त और रहमियत के सदक़े मेरे मौला मेरी दुआ कबूल फरमा ले। ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे पाक परवरदिगार, हम पे ख़ास करम फरमा, ख़ास इनायत फरमा। है मेरे मौला, मेरे वालिदैन को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा और ऐ मेरे मौला उनके तमाम गुनाहों को बख्श दे। ऐ मेरे मौला, मेरे ससुर अब्बू को भी जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। मेरे दादा दादी, नाना नानी सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। और ऐ मेरे मौला, मेरे चाचू जितने भी इस दुनिया से जा चुके हैं उन सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। और ऐ मेरे पाक परवरदिगार, जो हयात हैं उन सबको सेहत और ज़िंदगी अता फरमा। ऐ मेरे मौला, मेरे तमाम दोस्तों के वालिदैन को सेहत और ज़िंदगी अता फरमा और अगर उनके वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं तो उनकी मग़फ़िरत फरमा। ऐ मेरे मौला, सब बे औलादों को औलाद की नेमत अता फरमा दे मेरे मौला, सब बे औलादों को औलाद की नेमत अता फरमा दे। ऐ मेरे मौला, मेरी जितनी दोस्तों ने मुझे औलाद के लिए कहा था, या अल्लाह उन सब की झोलियाँ भर दे। मेरे रिश्तेदारों में जितनी मेरी कज़नों ने मुझे कहा था, जितनी मेरी रिश्तेदारों ने मुझे कहा था औलाद के लिए दुआ का कहा था, या अल्लाह उन सब की दिली ख्वाहिश पूरी कर दे। ऐ मेरे मौला, बेशक तू अपने बंदों को अता करने वाला है, बेशक तू अपने बंदों को कभी मायूस और खाली हाथ नहीं लौटाता मेरे मौला मेरी दुआ कबूल फरमा। ऐ अरहमर राहिमीन, गफूरुर रहीम, समीउल अलीम, मेरी सुन ले, मेरी दुआ कबूल फरमा दे। और ऐ मेरे मौला, ऐ मेरे पाक परवरदिगार, मेरे जिन दोस्तों की वालिदैन बीमार हैं और जो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, या अल्लाह पाक जिन्होंने मुझे दुआ के लिए भी कहा था, या अल्लाह उनकी वालदा को सेहत और ज़िंदगी अता फ़रमा, उनकी वालदा को तंदुरुस्ती अता फ़रमा मेरे मौला। ऐ मेरे पाक परवरदिगार, हमारी तमाम तकलीफ़ें और परेशानियां दूर फरमा। अल्लाह, हमारे मुल्क पर रहम फरमा। ऐ मेरे मौला, हमारे मुल्क में जितने लोग परेशान हैं उन सब की परेशानियों को दूर फरमा मेरे मौला। ऐ मेरे पाक परवरदिगार,
ہماری تمام پریشانیاں اور تکلیفیں دور فرما میرے اللہ تو ارحم الراحمین ہے، غفور الرحیم ہے، سمیع العلیم ہے، اپنے بندوں کو بے پناہ چاہنے والا مولا ہے۔ یا اللہ مجھے جنوں نے جو دعاؤں کے لیے کہا تھا، جن کی بھی جو بھی دعائیں تھیں اللہ وہ ساری پوری فرما دے۔ ان بے شک تو سننے والا مہربان ہے، اور تو اپنے بندوں کو کبھی مایوس اور خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا میرے مولا۔ تو اپنے بندوں سے بے پناہ محبت کرتا ہے، ایک ماں سے بھی 70 گنا زیادہ تو اپنے بندوں کو بے پناہ چاہتا ہے میرے مولا تجھے اس محبت کا واسطہ میری دعا قبول فرما۔ اے میرے ارحم الراحمین، سب کی تمام دلی خواہشات پوری فرما جنہوں نے مجھے کہا تھا دعا کے لیے۔ بے شک تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے میرے مولا، بے شک تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے۔ اے میرے پاک پروردگار، ہم خالی چوکھٹ تیری بارگاہ الہی پر لے کر آئے ہیں۔ اے میرے مولا میں خالی چوکھٹ لے کر آئی ہوں تیری بارگاہ الہی میں۔ اے میرے مولا میری جھولی بھر دے میرے مولا، مجھے خالی ہاتھ نہ لوٹائیں میرے مولا، مجھے خالی ہاتھ نہ لوٹائیں۔ بے شک تو غفور الرحیم ہے، سمیع العلیم ہے، اپنے بندوں کو بے پناہ چاہنے والا ہے۔ تو کبھی اپنے بندوں کو پریشان حال میں اور مشکلات میں نہیں دیکھ سکتا میرے مولا۔ تو جو کرتا ہے اپنے بندوں کے حق کے لیے بہتر کرتا ہے۔ اے میرے اللہ ہمارے لیے بھی بہترین سے بہترین کر۔ اے اللہ جو ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے، اے اللہ ہمیں اس پہ صبر عطا فرما، اور جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہ ہمیں عطا فرما۔ ہماری آخرت کو سنوار دے میرے مولا، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمیں برائیوں غیبتوں والی بیماریوں سے نکال دے میرے مولا، ہمیں برائیوں غیبتوں والی بیماریوں سے نکال دے میرے مولا، ہمیں نیک راستے پہ چلا، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا، ہمیں اپنے پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اور اے میرے مولا جن کی اولادیں ہیں ان کو صحت اور زندگی عطا فرما، اور جن کی اولاد نہیں ہیں ان کو صحت اور زندگی والی اولادیں عطا فرما۔ اور اے میرے مولا جن کی بیٹیاں ہیں یا اللہ ان کے نصیب اچھے کریں میرے مولا، ان کے نصیب اچھے کریں، ان کی تمام مشکلات اور پریشانیاں دور فرمانا۔ اور یا اللہ جن کے بیٹے ہیں یا اللہ ان کو بھی صحت اور زندگی عطا فرمائیں میرے مولا، سب کے حالوں پر رحم فرما، اے اللہ سب کے حالوں پر رحم فرما اور سب کی دلی خواہش پوری فرما۔ اے میرے مولا جو میں مانگ سکی اور جو میں نہ مانگ سکی، دلوں کے حال تجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا میرے اللہ، اس کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما۔ بے شک تو ارحم الراحمین ہے، غفور الرحیم ہے، سننے والا مہربان ہے۔ یا اللہ میری دعا قبول فرما، میں بڑی امیدیں لے کر تیری چوکھٹ پر آئی ہوں میرے مولا، اس جھولی کو خالی نہ لوٹائیں میرے مولا، اس جھولی کو خالی نہ لوٹائیں۔ اے اللہ بے شک تو غفور الرحیم ہے، سننے والا مہربان ہے۔ اے اللہ ہمیں ایک دوسرے کا مددگار بنا، ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنے والا بنا، ایک دوسرے کا ہمدرد بنا، ہمیں سچا اور پکا مسلمان بنا، اور یا اللہ ہمیں پکا نمازی بنا، 5 وقت کا نمازی بنا، ہمارے دلوں سے نفرتیں کدورتوں والی برائیاں ختم کر دے یا اللہ ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت اور ایمان پیدا کر دے، اور پکا ایمان ہمارے اندر پیدا کر دے میرے مولا۔ میرا ارحم الراحمین تو ارحم الراحمین غفور الرحیم، اپنے بندوں کو بے پناہ چاہنے والا ہے۔ یا اللہ جو میں مانگ سکی اور نہ مانگ سکی، دلوں کے حال بہتر تجھ سے کوئی نہیں جانتا، پروردگار انہیں اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما۔ بے شک تو غفور الرحیم ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب آمین یا رب العالمین ثم آمین۔ تو فرینڈز میں نے آپ سب کے لیے دعا مانگ لی ہے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ بے شک بڑا غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو فرینڈ بس میری آج کی ویڈیو یہی تھی جس میں نے آپ سب کے لیے دعا مانگنی تھی، اور اگر کسی میری ایسی دوست یا بہن کی کوئی دعا رہ گئی ہو جو میں نے نہیں مانگی تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، تاکہ میں آنے والی ویڈیو میں اس کے لیے دعا ضرور مانگوں گی انشاءاللہ عز و جل۔ تو چلے ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں ایک نئے کنٹینٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہیے، اللہ حافظ۔